तुम्हारे ज़मीर जाग जाएंगे। रात की तारीकी है, हजरत उमर रात के अंधेरे के अंदर गश्त करके देख रहे हैं कि कौन परेशान है। काफी दूर निकल जाते हैं तो एक और परेशान आदमी नजर आता है, घर के बाहर बैठा हुआ और रो रहा है। हजरत उमर उसके पास बैठ गए। जी क्यों रो रहे हो? रोने लगा और कहने लगा, नहीं जानता कौन है। कहता है कि मेरे भाई, जब तुमने एक रिश्ता जोड़ी लिया तो सुनो, मैं बहुत किस्मत का मारा हुआ इंसान हूं। मैं इस झोपड़ी के बाहर बैठा हुआ हूं, अंदर मेरी बीवी रो रही है और इधर मैं रो रहा हूं। कहा क्यों, क्या बात है? कहा मेरी बीवी बहुत ही ज्यादा खूबसूरत है और मेरी गांव का एक बहुत मजबूत आदमी, पैसे में भी मजबूत है, असर और रसूख में भी मजबूत है और ताकतवर भी है। उसके आगे पीछे गुंडे भी रहते हैं। वो शख्स रात की तारीकी में आता है और मुझे मेरा कान पकड़कर घर से बाहर निकाल देता है। फिर वो मेरी बीवी के साथ जिना करता है, मेरी बीवी को मजबूर कर देता है गलत काम करने के लिए। नहीं तो वो मुझे और मेरी बीवी दोनों को मारने की धमकी देता है। मेरी बीवी डर जाती है और मारे डर के वो सब कुछ कर लेती है जो उसका ज़मीर उसको गवारा नहीं करता। ओह, ये प्रॉब्लम है। अभी आया था, हाँ आया था और गलत काम करके चला भी गया। हजरत उमर ने कहा, मेरे भाई सच बताओ अब वो कब आएगा? कहा वो एक दिन छोड़कर आता है, आज आया है, गलत काम करके चला गया है, अब वो कल नहीं आएगा, परसों आएगा। अमीरुल मोमिनीन की नजरें आसमान की तरफ उठी और दिली दिल में कहा, या हलाल अमीन, कितना लाचार पे अमीरुल मोमिनीन हो। मेरे दौरे खिलाफत में एक आदमी मजबूर है और वो भी इतनी बड़ी मजबूरी कि उसकी औरत की इज्जत लुटती है और बेचारा मजबूर और गरीब आदमी कुछ नहीं कर पाता। इस बात को दिल में सोचा, कहा कि सुनो, परसों जब वो आएगा तो 2-3 काम करना बस। कहा क्या? कहा अपनी बीवी से कहना कि जब वो आए और तुम्हारे साथ गलत काम करने का इरादा करे और आ ही जाए तो उससे कहना कि भाई अब तो हमारा और तुम्हारा मामला बहुत करीब हो ही गया है, तुम हमारे दिल में बैठ ही चुके हो और हम तुम्हारे दिल में, तो अब रोजाना नखरे दिखाने से क्या फायदा। ऐसा करो कि ये काम तुम कर, जब चाहो तब कर लिया करो, लेकिन रोशनी में मुझे अच्छा नहीं लगता है, रोशनी में मुझे मेरे पति की, मेरे शौहर की याद आती है, इसलिए चिराग बुझाकर ये गलत काम करो और मैं खुलकर तुम्हारा सपोर्ट करूंगी। इतना कहना, वो तुम्हारी बीवी की बातों में आ जाएगा और चिराग बुझा देगा, बकिया काम मैं संभाल लूंगा। वो कहने लगा, क्या मतलब है तुम्हारा? बकिया काम संभाल लूंगा, क्या मतलब? कहा तुम डरो नहीं, कुछ नहीं होगा, और अपनी बीवी से ये कह देना कि खाना बनाकर रखना। यार ये क्या मसला, खाने से इसका क्या ताल्लुक है? बस जो कह रहा हूं वो करना। अपनी बीवी को बोलना कि खाना बनाकर रखे और जब वो तुमसे गलत काम करने लगे तो चिराग बुझा देना, बस। एक दिन गुजर गया, वो नहीं आया, दूसरा दिन वो आता है, जिना की नीयत लेकर आता है, जिना के इरादे से आता है, जिना करने के लिए आता है। उस गरीब आदमी की झोपड़ी में घुसता है। हजरत उमर फारूक पहले से तलवार लेकर छिपे हुए हैं, घर के मालिक को भी पता नहीं कि अमीरुल मोमिनीन आ चुके हैं। इस आदमी के आने का इंतजार कर रहे हैं। जब रात पूरी तरीके से अंधेरे में छा जाती है तब ये शख्स अंदर जाता है, कान पकड़कर घर के मालिक को बाहर बिठाता है, चल बाहर चल, उधर चल, अंदर कर दे बाहर। खुद अंदर जाता है, चिराग जल रहा होता है,
بعد مسکرا کر کہا اب آپ سے کیا پردہ کروں، ہمارا آپ کا معاملہ تو اب روز کا ہو چکا ہے۔ سنو ایسا کرو بھائی، اب تم کرتے ہی ہو غلط کام تو کھل کے کرو، لیکن چراغ بجھا دو، کیونکہ چراغ جلتا ہے تو مجھے شوہر کا پیار یاد آتا ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اپنے شوہر کو بھول جاؤں اور تمہاری آغوش میں آ جاؤں، اندھیرا کر۔ باتوں میں آ گیا، چراغ بجھا دیا۔ ادھر حضرت عمر اس طاق میں تھے کہ غلط کام ہونے نہ پائے، کیونکہ میں بچانے کے لیے آیا ہوں۔ جیسے ہی چراغ بجھتا ہے، حضرت عمر فاروق اس جھونپڑی کے اندر گھستے ہیں۔ اب خطرہ تھا کہ تلوار اندھیرے میں چلائیں تو ایسا نہ ہو کہ آدمی کی جگہ پر، زانی کی جگہ پر، اس غریب آدمی کی بیوی کی گردن پر کہیں تلوار نہ چل جائے، اس لیے کچھ بولنا تھا۔ حضرت عمر اندر گھسے اور کھانسے وہ سمجھا کہ اس کا پتی آ گیا اندر، اور اس نے کہا ابھی بھاگ، چل، ابھی تو کچھ ہوا ہی نہیں، تو آ گیا، بھاگ۔ اسی آواز کو سننا تھا حضرت عمر فاروق کو۔ حضرت عمر فاروق نے دیکھ لیا کہ آواز کس سمت سے آ رہی ہے، اسی وقت اس کے سر کو پکڑ لیا۔ جیسے ہی اس کے سر کو پکڑا اور بال پکڑ کے کھینچا تو اس کے بال بھی لمبے لمبے تھے۔ اب یہ شک ہوا کہ کہیں عورت کے بال تو نہیں ہیں۔ اب وہ اس کو بار بار اس کو بال کو جھما رہے ہیں تو وہ چیختا ہے، ابے کیا کر رہا ہے، ابے ہٹ۔ سمجھ گئے کہ یہی ہے، فوراً بال پکڑ کے گرایا، ماری ایک تلوار۔ زندگی کا ریکارڈ ہے، حضرت عمر نے جب بھی کسی کو قتل کیا دوبارہ تلوار چلانے کی نوبت نہیں، ایک ہی وار میں گردن تن سے جدا ہو جاتی تھی۔ اندھیرے میں بھی تلوار ماری تو گردن الگ پڑی ہوئی ہے، تن الگ ہے، تڑپنے لگا۔ کہا میری بہن جلدی سے چراغ جلاؤ۔ چراغ جلایا گیا، شکل دیکھی تو کہا الحمدللہ رب العالمین۔ ادھر آؤ میرے بھائی، اندر کیا باہر کیا کھڑے ہو، تمہارا کام ہو گیا ہے۔ مار دیا، قتل کر دیا؟ ارے اگر یہ امیر المومنین کو، عمر کو پتا چل گیا تو مجھے بھی قتل کر دیا جائے گا۔ یہ تم نے کیا کیا؟ ایک اور مصیبت تم نے ہمارے لیے کھڑی کر دی۔ حضرت عمر نے مسکراتے ہوئے کہا پہلے کھانا لگاؤ۔ لاش رکھی ہوئی ہے، گردن کٹی پڑی ہوئی ہے، خون وہیں پر تازہ تازہ پڑا ہوا ہے، اور حضرت عمر وہیں بیٹھ کر کھانا کھا رہے لاش کے پاس۔ وہ یہودی بار بار دیکھ رہا ہے کہ یہ کون سی دنیا کا آدمی ہے، لاش کے پاس تو کھانے کی ہمت نہیں پڑتی اور یہ کھا رہا ہے۔ اور یہ مسلمان بھی ہے، مسلمان تو کسی کے مرنے کے بعد انا للہ پڑھتے ہی الحمدللہ پڑھ رہا، اور قتل ہی کرنا تھا تو چراغ کیوں بجھوایا اس نے؟ چراغ جلتا تو اچھی طریقے سے پہچان سکتا تھا اور مارنے میں آسانی رہتی، لیکن اس نے چراغ بجھانے کے لیے کیوں کہا؟ حضرت عمر فاروق جب وہاں سے جانے لگے تو اس نے پیر پکڑ لیے، کہتا ہے میرے اوپر مصیبت کھڑی کر کے کہاں جا رہے ہو؟ عمر کے کسی آدمی کو پتا چل گیا تو مجھے بھی قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت عمر نے کہا پیر چھوڑو، کیوں ڈرتے ہو، کیا بات ہے، میں ہی عمر ہوں۔ ہاں میں ہی عمر ہوں، میں صرف مسلمانوں کا امیر نہیں ہوں، غیر مسلموں کی پریشانیوں کو دور کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے۔ ہمارے حدود میں آتے ہو تم، ہمارے بھی آدمی آئیں گے، اس ڈیڈ باڈی کو اٹھا کے لے جائیں گے، آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس کی جان میں جان آئی، حضرت عمر جانے لگے تو کہا کہ جاؤں؟ اس نے کہا جا رہے ہو لیکن دو تین باتیں اگر بتا سکتے ہو تو بتا دو۔ کہا کیا؟